हेलो एवरीवन, मैं नमसा है। अस्सलाम वालेकुम बरगुशा। सबका बहुत ही ज्यादा स्वागत है हमारे चैनल पर। फिर से सबसे पहले तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियोस को लाइक और शेयर भी कर देना। आज की वीडियो में लेकर आए हैं जिसमें हम जानने वाले हैं कि जो बच्चा मतलब मुस्लिम जो लोग होते हैं वो बच्चा कोई अडॉप्ट करता है तो क्या वो उसी बच्चे के साथ खुद शादी कर सकता है, ऐसा क्या होता है? ये आज की वीडियो का टॉपिक है और मौलवी से ये बात पूछी जाएगी तो वो क्या जवाब देते हैं वो देखने वाला होगा। प्लीज वीडियो का अंत तक देखिएगा, चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब और हमारा ब्लॉग भाई आ जाएगा 2-3 दिन तक, वो भी आप सबने जरूर देखना है। देखते हैं आज की। नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारा खास शो क्या कहता है इस्लाम। में हूं पिनाज और लगातार हमारी कोशिश होती है अपने इस शो के जरिए हम इस्लाम के जानकारों को अपने शो में बुलाएं और उनसे जाने समझें कि इस्लाम से जुड़े हुए जो कई सवाल आपके जहन में आते हैं या कई विरोधाभासी बयान जो मौलाना मौलवी देते हैं तो उसमें से सही क्या है, सच्चाई क्या है, कुरान और हदीस क्या कहती है। गोद लेना, अडॉप्शन, इसको लेकर इस्लाम में तरह तरह की बातें, तरह तरह की बयानात आते हैं, तरह तरह के सही और गलत बताए जाते हैं और उसको लेकर कहा जाता है कि कुरान हदीसों में क्या कुछ लिखा है उस पर भी विरोधाभासी बयान है। गोद लेने को लेकर इस्लाम क्या कहता है, साथ ही ये भी समझने की कोशिश करेंगे। कई जगह हमने पढ़ा कि आप अपने गोद लिए हुए बच्चे से, बेटे या बेटी से निकाह कर सकते हैं। क्या ऐसा इस्लाम कहता है? क्या कहीं कुरान हदीस में इसे जायज़ ठहराया गया है कि जिस बच्चे को आपने अडॉप्ट किया है, जिसे गोद लिया है, उससे ऐसा तो नहीं ना कभी भी हो सकता अगर ऐसे हालात बने आप करना चाहें तो। और साथ ही क्या गोद लिए हुए बच्चे क्या संपत्ति में हक होता है? क्या वो दूसरों को, आपके जो दूसरी औलादें हैं उनके साथ उसका क्या रिश्ता होगा, क्या उनमें निकाह हो सकता है? ये तमाम सवालात जो हैं इसको हम जानने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ दो खास मेहमान इस वक्त स्टूडियो में जुड़ चुके हैं। हमारे साथ समीर हैं, एक्स मुस्लिम हैं, और हमारे साथ हाफिज नूर अहमद साहब हैं, प्रदेश अध्यक्ष हैं MPLBI के। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। हाफिज नूर साहब, आपसे समझना चाहूँगी सबसे पहले, मैंने कहीं पढ़ा और सुना, आप मुझे दुरुस्त कीजिएगा अगर मैं गलत हूँ, कि इस्लाम इस बात की इजाज़त देता है कि अगर मैं अपने गोद लिए हुए बेटे या बेटी से निकाह करना चाहूँ तो ये सही है। अगर बेटा कह रहे हो या बेटी कह रहे हो, वो अगर जवान है तो आपके कहने से बेटा बेटी नहीं वो हो सकते हैं। वो आपके लिए गैर महरम है तो गैर महरम ही रहेंगे। नहीं, रही बात गोद में लेने की, गोद लिया है, हाँ मैं वहीं पर आ रहा हूँ। मतलब रही बात गोद लेने की, तो गोद लेने पर आप ये जान लें कि अगर उसने माँ का दूध पिया है और वो बच्चा बहुत छोटा था और तब उससे निकाह की बात सोचना भी गुनाह है, मतलब सोचना भी गुनाह है, और उसको यूं ही पाला है और उसकी वो बालिग है। अगर वो नाबालिगी के हालत में पाला है तब भी उससे निकाह जायज नहीं है, और अगर बालिग होने के बाद में पाला है तो वो नामहरम रहेगा। ये तो बच्चा हो ही नहीं सकता। आप ये कह रहे हैं कि अगर किसी आपने बालिग बच्चे को गोद लिया है, बालिग से क्या 18 साल की उम्र या फिर प्यूबर्टी आना? बालिग नहीं, हमारे यहाँ जो इस्लाम कहता है, इस्लाम के यहाँ बालिग होने के तरीके और हैं। जो हमारे मुल्क का कानून है उसके बालिग होने का तरीका और है। हमारे यहाँ जब नमाज हो जाती है फर्ज, तब बच्चा कहलाता है बालिग। 7 साल की उम्र। हमारे यहाँ लड़का 11 साल की उम्र में हो जाता है बालिग, और लड़की के जब तकरीबन 9 से 10 साल की उम्र में वो हो जाती है, बालिग हो जाती है। ठीक है, यानी कि जो इस्लाम कहता है जब उस पर रोजे नमाज फर्ज हो जाए, ठीक है, तो वो बालिग कहलाते हैं। ठीक है सर, मैं एक चीज़ समझना चाहती हूँ आपसे। आप कह रहे हैं कि अगर आपने किसी बच्चे को गोद लिया है और वो बालिग नहीं है, अगर उसने माँ का दूध पिया है तो निकाह हराम है, लेकिन एक पुरुष उसने एक बच्चे को गोद लिया है तो जाहिर सी बात है वो तो दूध नहीं पिलाएगा, तो क्या उस लड़की से वो निकाह कर सकता है? जब उसने उसको बचपन से पाला है, अपनी बेटी उसको बेटी कहा है, तो निकाह कैसे हो जाएगा? वो कैसे निकाह? नहीं, गोद ली हुई है, गोद ली हुई है ना, उसको बेटी उसको अपना बाप बन के रह रहा है, तो निकाह कैसे पढ़ाएगा वो उसके साथ? समीर, ये तो गलत बात, आप लोग गलत इस्लाम को बदनाम करने के लिए, प्रोपेगेंडा फैलाने के लिए झूठ फैला रहे हैं कि गोद लिए हुए बच्चे से निकाह कर सकते हैं आप, चाहे पुरुष हो या महिला हो। ये झूठ फैला रहे हैं आप, ऐसा इस्लाम में कहीं नहीं कहा गया है। कौन समीर नहीं है? शायद इन्होंने इस्लाम को जो है या तो मैडम पढ़ा नहीं है
جی ہمارے ساتھ سمیر ہیں، پاس تھوڑی سی اسلام کے جانکار ہیں، اب اسلام چھوڑ چکے ہیں، پہلے 5 وقت کے نمازی روزہ دار رہے تھے لیکن اب اسلام چھوڑ چکے ہیں، ایکس مسلم ہیں، سمیر ہیں ہمارے ساتھ. جی تو ظاہر ہے جب وہ اسلام چھوڑ چکے ہیں تو وہ اسلام کی مخالفت ہی کریں گے. سوال نہیں کر سکتے، رائٹ؟ تھوڑا ہی اگر اسلام چھوڑ چکے ہیں تو اسلام پہ سوال نہیں کر سکتے، ایسا کچھ کہہ رہے ہیں آپ اسلام چھوڑ چکے ہیں تو آپ اسلام کی مخالفت ہی کریں گے، یہ کہہ رہا ہوں. آپ نے مخالفت اس کو کہتے ہیں، حضرت سنیے، مخالفت اس کو کہتے ہیں کہ جو اپنی طرف سے کوئی بات کر کے اور اس کو پیش کرے کہ یہ اسلام ہے، اس کو کہتے ہیں مخالفت. جیسا کہ آپ کر رہے ہیں اپنی خود کی انٹرپریٹیشن بتا کر کے اور یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اسلام ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر کسی نے کسی کو گود لیا بچی کو تو وہ اس سے کیسے نکاح کر لے گا، اس سے تو نکاح ہو ہی نہیں سکتا. لیکن یہ آپ کی انٹرپریٹیشن ہے، اسلام ایسا نہیں کہتا. اسلام کیا کہتا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. سورہ الاحزاب 33 نمبر کی سورہ ہے، آیا نمبر 37. اور جب زید اپنی بیوی سے اپنی خواہشات پوری کر چکا تو ہم نے اس کا نکاح آپ کے ساتھ کر دیا، اور ہم نے یہ حکم اس لیے دے دیا تاکہ مومنوں کو اپنے منہ بولے بیٹوں کی بیویوں میں کوئی مسئلہ نہ رہے جب وہ ان سے قطع تعلق کر چکے ہوں. یعنی کہ یہاں پہ بات کی جا رہی ہے اس قصے کی جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو منہ بولا بیٹا تھا زید، اس کی بیوی تھی حضرت زینب. تو زید سے نکاح ختم کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا کہ زید سے ہم نے طلاق کرا دیا تمہارے منہ بولے بیٹے کی بیوی سے، اور اب ہم نے اس کی شادی تم سے کر دی زینب سے، وہ تمہاری بیوی ہے. تو یہاں تو آپ کے رسول نے خود شادی کی اور آپ کے اللہ نے خود کرائی ہے منہ بولے بیٹے کی بیوی سے شادی. نمبر 1 چیز. دوسرا، آپ نے یہ کہا ہے کہ یہ اسلام میں کیسے جائز ہو سکتی ہے جبکہ آپ کا اللہ خود کہہ رہا ہے کہ ہم نے یہ حکم اس لیے دے دیا تاکہ تمام مومنین کو جو ہے اپنے منہ بولے بیٹوں کی بیویوں میں کوئی مسئلہ نہ رہے. اب یہاں پہ بات آتی ہے یہ منہ بولے والے مسئلے کی. قرآن کی آیا سورہ احزاب سورہ نمبر 33 کی آیا نمبر 40 کیا کہتی ہے؟ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. یعنی کہ محمد تم میں سے کسی بھی مردوں کا باپ نہیں ہے، محمد تم میں سے کسی بھی مردوں کا باپ نہیں ہے. تو یہاں پر ایڈoption کا کلچر ختم. آپ ایڈاپٹ نہیں کر سکتے. اگر آپ اسلام کے اندر کسی کو ایڈاپٹ کرتے ہیں تو وہ آپ اس کو اپنا نام نہیں دے سکتے، وہ آپ کا سگا بیٹا نہیں ہے. نہیں تو مجھے یہ بتا دیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے منہ بولے بیٹے زید کی بیوی زینب سے نکاح کس بیس پہ کیا جب آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے حافظ صاحب جواب دیں. یہ جناب جو ہے نا یہ اسلام کی مخالفت کرنے کے لیے وجود میں آئے ہیں. نہیں، یہ تو ایگزامپل دے رہے ہیں، یہ حوالہ دے رہے ہیں حدیثوں کا، یہ حوالہ دے رہے ہیں انسیڈنٹس کا. کیا یہ جھوٹے حوالے دے رہے ہیں؟ اسلام میں منہ بولا کچھ ہوتا ہی نہیں ہے. منہ بولا کیا ہوتا ہے بھائی؟ اسلام میں منہ بولی کوئی چیز ہی نہیں ہے. گود لیا ہوا، کس نے کہا گود لیا ہوا؟ انا محمد رسول اللہ وقالت کہ زید کو انہوں نے اعلان کیا کعبہ کے سامنے کھڑے ہو کر کے کہ زید بن حارث کو آج سے میرا بیٹا کہا جائے اور اس کا نام ہے زید بن محمد. یعنی کہ ایڈاپٹ کیا. ایک غلام تھے زید بن حارث، ان کو آزاد کیا، اس کے بعد ان کو ایڈاپٹ کیا، اپنا نام دیا، اور جوان ہونے تک وہ زید بن محمد ہی کہلاتے رہے. اس کے بعد زینب بنت جہش کے ساتھ ان کا نکاح قرار پایا جس کا ذکر ملتا ہے. ایک منٹ میں آپ کو ریفرنس دے رہا ہوں، آپ سن لیں میری بات مکمل سن لیں. کہاں سے لاتے ہو؟ آپ کی کتاب سے محمد کبھی نہیں کہلایا. یہ آپ کی قرآن، میں نہیں کہہ رہا. سورہ الاحزاب دیکھیے، سورہ الاحزاب آیا نمبر 33، سورہ الاحزاب آیا نمبر 36، 37، 34، 35، 40 تک آپ کا قرآن کہہ رہا ہے. آپ جھوٹ نہیں بول سکتے. کہہ دے کہ میں اس کو نہیں مانتا، کہہ دے میں اس کو نہیں مانتا، میں قرآن کو نہیں مانتا، منع کر دے، میرا مسئلہ ختم. آپ سے ترجمہ کر رہے ہو، غلط کر رہے ہو نا. ترجمہ آپ کے مولاؤں نے کیا ہے، آپ کریں ترجمہ. رکے ایک منٹ میں ترجمہ غلط کر رہا ہوں. حافظ صاحب سنیں، میں ترجمہ غلط کر رہا ہوں، آپ کا ترجمہ کریں گے. ما کان محمد ابا احد من رجالکم، اس کا ترجمہ کریں. آپ یہ بتائیے، اس کا ترجمہ کریں. آپ یہ ترجمہ جو کرتے ہو، آپ یہ
और ये कौन से मौलाना का तर्जुमा है? आप अपना कर दें, मुझे मसला नहीं, मैं आपका मान लूंगा, आप अपना कर दें। आप सूरह अल अहज़ाब की आया नंबर 37 वइस्तकुल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहि अनअमता अलैहिम अमसली अलैका जौजुका वअल्लाहु, इसका मुझे तर्जुमा आप कर दें, मैं आपका मान लूंगा सर। ईमान लेके आओ, अपना कर दे सर, ईमान कुरान पाक लेके आओ, आप अपना तर्जुमा कर दें, मैं आपका मान लूंगा। मुझे सूरह अल अहज़ाब की आया नंबर 37 का तर्जुमा करके बता दे क्या कहती है ये। एक मिनट रुक जाइए आपको मैंने एक आध बार देखा है, उसमें डिबेट में लिखा है आपका काम सिर्फ मुसलमानों के खिलाफ बोलना है। आपने इस्लाम छोड़ा है और आप जाकर के मुस्लिम दुश्मन ताकतों में बैठ करके मैं मुसलमानों से बहुत मोहब्बत करता हूँ, दिली मोहब्बत करता हूँ, मुझे मुसलमानों से बहुत मोहब्बत है, मुझे इस्लाम से प्रॉब्लम है, मुझे प्रॉब्लम हाफिज साहब मुसलमानों से नहीं है, मुझे प्रॉब्लम इस्लाम से है। देखिए ठीक है, एक्स मुस्लिम हैं आप, तो आपके ऊपर आरोप लग रहे हैं समीर कि आप जानबूझकर गलत इस्लाम को बदनाम करने वाली बातें कह रहे हैं। हाफिज साहब आप अभी आप पढ़ें, आप बताएं अपने किताब में से क्या कुछ लिखा है, क्या आप अपना तर्जुमा करें। लेकिन मैं इस बीच एक बार फिर से आपसे पूछना चाहती हूँ कि यहाँ पर समीर मेरे एक मित्र हैं, उन्होंने कहा कि आपने जो हवाला दिया है वहाँ पर उन्होंने गोद लिए हुए बेटे से निकाह नहीं किया था, उसकी बीवी से किया था, यानी कि गोद लिए हुए बेटे या बेटी से निकाह करने का कोई एक एग्जांपल आप दे सकते हैं? किसने किया था निकाह, किसने किया था, किसके लिए कहा है उन्होंने? देखिए, सबसे पहली बात आपको एक कॉन्सेप्ट समझना होगा। एडॉप्शन का जो कल्चर था वो वहाँ तक था, लेकिन जब मोहम्मद साहब को ज़ैनब बिनते जहश से निकाह करना पड़ा तो वहाँ एडॉप्शन का जो कल्चर है वो इस्लाम के अंदर से ख़त्म कर दिया गया और ये कहा गया कि तुम्हारे जो मुंह बोले बेटे हैं वो तुम्हारे सगे बेटे नहीं। ये एक्सप्लेनेशन तफसीर कुर्तुबी के अंदर आपको मिल जाएगा ये चीज़। तो वहाँ पे एडॉप्शन का कल्चर ख़त्म हो गया। अब उसके बाद में अगर आप किसी को एडॉप्ट करते हैं, चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो, उसके साथ दो मसले हैं, ये आपको समझना होगा। ये दो मसले क्या हैं कि या तो आपका उसके साथ खून का रिश्ता ना हो, नंबर एक, जैसे कि हम होते हैं भाई बहन सबके मतलब एक के बाप, दो लोगों के बाप एक हैं या दो लोगों की माँ एक है, तो ये खून का रिश्ता हो गया, ये नहीं हो। या फिर आपने जो बच्चा एडॉप्ट किया है, इजाजत ही नहीं देता, आप ये कह रहे हैं? हाँ, वो तो देता ही नहीं है, लेकिन अगर आपने ले भी लिया, सपोज दैट ले भी लिया, तो अगर आपकी बीवी ने उस बच्चे को दूध पिला दिया या आपकी माँ ने उसको दूध पिला दिया, तो अब वो दूध के एतबार से आपके साथ वो जायज़ हो गया, अब आप उससे निकाह नहीं कर सकते। ठीक है। लेकिन अगर आपने एक बच्चे को एडॉप्ट किया, 3-4 साल की उम्र में एडॉप्ट किया, जब उसे दूध पिलाने की जरूरत नहीं है, 3-4 साल की उम्र में एडॉप्ट किया, जब नहीं पिलाया मेरी बीवी ने दूध उसे, तो फिर मैं निकाह कर सकता हूँ। मैं एक एग्जांपल देता हूँ। देखिए कुरान पाक में है माकाना मुहम्मदुन अबा अहदिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह खातमुन नबिय्यीन 37, पहले 37 का तर्जुमा कीजिए। 37 का पूछ रहा हूँ मैं इसका पूछ रहा हूँ आपसे। सुनिए, वइस्तकुल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहि व अनअमता, मोहम्मद तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं जी। ये इस्लाम कहता है कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, किसी के बाप नहीं है, वो अल्लाह के रसूल हैं। और ये तर्जुमा इमाम अहले सुन्नत आला हजरत अगर मोहम्मद साहब किसी हाफिज साहब, मुझे एक चीज़ समझने दीजिए, अगर मोहम्मद साहब किसी मर्द के बाप नहीं है तो उनकी 11 बीवियां हमारी माँ कैसे? किसी मर्द के बाप क्या मतलब है? मैंने पूछा अगर मोहम्मद साहब हम में से किसी के बाप नहीं है तो उनकी 11 बीवियां हमारी अम्मी कैसे हुई? उनकी जो 11 बीबियां हैं उनको हम अम्मी नहीं कहेंगे, क्या कहेंगे? जी तो गाइस, ये थी आज की वीडियो। तो यार देखा ही आप सबने इस वीडियो में कि भाई अडॉप्शन को लेकर बात हो रही थी कि जैसे कि बच्चा एक छोटा नहीं होता, उसको अडॉप्ट किया जाता है, तो फर्ज करे एक जो माँ होती है ना, अगर फर्ज करे उसको दूध पिलाती है, मतलब बिल्कुल क्योंकि ऐसा होता है कि जो छोटा सा बच्चा होता है ना, उसको दूध पिलाने की नौबत होती है, तो अगर माँ उसको दूध पिला देती है तो फिर उसके साथ ना अपने मतलब बच्चे का निकाह करना जायज़ नहीं होता। अगर फर्ज करे आपने उसको दूध नहीं पिलाया ना, तो आपने उसको लिया ही इस मकसद के लिए कि ये जब बच्चा बड़ा हो जाएगा तो इसके साथ जो हमारा बच्चा है ना, इसका निकाह कर दिया जाएगा, फिर निकाह जो होता है ना वो जायज़ होता है। लेकिन आजकल के दौर में मैं ये सोच रही थी कि आजकल के दौर में तो ये हो रहा है हमारे मतलब जो माशरे में है
کہ باپ کے اور بھائیوں سے جو ایک لڑکی ہوتی ہے وہ تک ہمیں محفوظ بھی ہوتی ہے، وہ نہیں چھوڑتے لوگ. ہم تو دیکھتے ہیں کتے بلیوں کو میں نے تو دیکھا ہے کہ لوگ نہیں چھوڑتے. یہ جو مطلب ہوس ایک سوار ہو چکے ہیں نا لوگوں کے جو جسم پہ یا جو بھی ان کے سروں میں، یہ تو حبسی اتنے ہو چکے ہیں. میں نے تو ایک انسیڈنٹ سنا تھا انڈیا میں بھی ایسے واقعات اور پاکستان میں بھی، اور بھی پتہ نہیں دنیا میں ہوتے ہوں گے، مجھے ان کا نہیں پتا. لیکن ایسا ہوتا کہ بھائی ایک لڑکی تھی، اس کے نا بھائی نے بھی اس کے ساتھ جو ہے ریپ کیا، اس کے فادر نے بھی کیا، پھر بعد میں اس کے بھائی کا جو ہے نا بھائی بچہ ہونے والا ہو گیا لڑکی کے ہاں. تو پھر ان کو پتا چلا کہ بھائی ایسا ہو گیا، پھر انہوں نے نا اس لڑکی کو نا ختم کر کے نا اس کو نا مطلب دفن کر دیا کہ بھائی یہ جو ہے نا اس پہ پردہ پڑ جائے. اور ماں بھی نا اس سارے واقعات میں نا جو بھی ہوا تھا اس میں ملوث تھی. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ آج کل کے ہم اڈاپشن کی کیا بات کریں کہ اڈاپٹ سگوں کو نہیں لوگ چھوڑے، تو اڈاپشن تو پھر بہت زیادہ دور کی بات آ جاتی ہے. تو ایک فیمیل کو خود سرکشت رکھنا پڑے گا اپنے آپ کو، کیونکہ وہ بولتے ہیں نا جب ایک مطلب آپ کی بچی جوان ہو جاتی ہے تو اس کو جو ہے نا مطلب باپ کے سامنے یا پھر بھائی کے سامنے ہمارے یہاں پہ بولا جاتا ہے کہ بھائی اس کو نا ان کے ساتھ سلایا نہ جائے، کیونکہ جب ہم چھوٹے چھوٹے بھائی بہن ہوتے ہیں نا تو ایک ہی بیڈ پہ ہم سب سو جاتے ہوتے ہیں. لیکن جب تھوڑی ایک لڑکی جوان ہوتی ہے نا تو اس کو الگ کمرے میں سلایا جائے، ماں کے ساتھ اس کو سلایا جائے، تاکہ جو بھائی ہوتے ہیں نا اس کے میں شیطان نہ آ جائے اور وہ جو ہے نا کچھ کر نہ دے اپنی بہن کے ساتھ. تو اس وجہ سے یہ کہا جاتا ہے. اور یہ مطلب یہ ہے کہ وہی نا ہو جاتا ہے ایسے جب جوانی کا خون چڑھتا ہے نا. اور ایسے پتا نہیں ماں باپ کون سے ہیں، وہ نہیں جاتے. ہاں ان کو نا مطلب کام کرتے ہیں ماں باپ جو چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے ہیں، وہ ان کو مطلب ماں باپ جو ہوتے ہیں وہ تو اپنے بچوں کو یہی سکھاتے ہیں کہ آپ کے بھائی بہن ہیں ان کے ساتھ آپ کے بھائی بہنوں کا رشتہ ہے. لیکن پتہ نہیں کیسے وہ لوگ جو ہے اپنے بھائیوں میں مطلب مجھے تو یہ شرم کی بات اتنی فیل ہوتی ہے کہ ایک جو اتنا محفوظ رشتہ جس کو ہم بولتے ہیں کہ ہم پھر کیا کرنا. وہی نا ایک لڑکی جب ہوتی ہے نا تو اس کو ہوتا ہے کہ میرا باپ جو ہے نا میرے سر پر ہے تو میری دنیا محفوظ ہے، میرا بھائی میرے سر پر ہے تو میری دنیا محفوظ ہے. لیکن جب آپ کا بھائی اور باپ ہی ایسے ہوں تو پھر ایک لڑکی خود کو معاشرے میں کبھی بھی محفوظ نہیں محسوس، اس کو تو لگے گا کہ شاید سارے مرد ہی ایسے ہوتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ہر ایک کا پتا اور ہر ایک کا بھائی ایسا ہوتا ہے، لیکن بہت ایسے واقعات سننے میں نظر آتے ہیں جو کہ جب میں نے فرسٹ ٹائم سنا میرے تو رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ یہ کیا میں سن رہی ہوں کہ ہمارے معاشرے میں کیا کیا ہو رہا ہے. تو اس پہ روک تھام ہونی چاہیے اور مریادہ جو ہوتی ہے نا اس کو پار نہیں کرنا چاہیے، کبھی بھی پار نہیں کرنا چاہیے. آپ کیا بولنا چاہیں گے پلیز بتائیے گا، پھر آپ کو ملتا ہے